सर अल्लाह वजह गोबर साहब, पहले तो आपकी बहुत मेहरबानी, आपने मलिक न्यूज़ को टाइम दिया। जनाब, मैं शुक्रगुजार हूँ आप लोगों का कि आप लोगों ने मुझे बात करने का मौका दिया। थैंक यू। अच्छा अल्लाह वजह साहब, आप मुझे ये बता दें, आपके UC 1 ये है वार्ड 4 जिसके आप कैंडिडेट हैं एज ए जनरल कौंसल, तो आप बता सकते हैं अपने यूसी के हवाले से और ख़ासकर अपने वार्ड के हवाले से? जी जनाब, ये जो इस वक्त हल्का बंदी की गई, पुराना जो पूरा यूसी था गड्ढा, उसको एक ही वार्ड तक रख दिया, पूरे वार्ड को फैलाकर एक यूसी को कवर किया। और UC 1 जिसका इलाका इस तरफ कोटीरड़ो, इस तरफ गोईदान का जंग और इस तरफ काठौर से आगे आबशार तक पूरा फैलाया गया है, जिसमें ये 4 वार्ड समझे कि तकरीबन कम बेश एक MPA का हल्का एक UC को बनाया गया है रखते के लिहाज से। और उससे तो जाहिर है कई मसाइल हैं, लेकिन जो भी हल्का बंदियाँ हुई हैं वो जमात इस्लामी ने तस्लीम करके इलेक्शन में भरपूर हिस्सा लेने का फैसला किया है। हालांकि इसी अपने बनाए हुए हल्का बंदियों को इन्होंने जवाब बनाकर दोबारा दरमियान में जो इलेक्शन मुलतवी भी किए। इसकी वजह मैं यही समझूंगा कि वाज़ेह तौर पे सिटिंग गवर्नमेंट जो है गवर्नमेंट ऑफ सिंध, उसको अपनी शिकस्त नज़र आ रही है। अभी तक वो अपने हरबे चला रहे हैं, लेकिन 24 जुलाई के बाद 28 अगस्त 2022 को इंशाल्लाह ये इलेक्शन मुनक्किद होने जा रहा है और हम लोग भरपूर हिस्सा ले रहे हैं। अल्लाह वजह से आप जनाब अली, अगर काम के लिहाज से देखा जाए, जमात इस्लामी वो वाहिद पार्टी है, वो जमात है जो सियासत से ज़्यादा हकीकत पे मबनी है। हमारे इस इलाके में, हमारे इस गांव में पूरे गदाब तक, यहाँ से मोईदान तक वाज़ेह जमात है, जमात इस्लामी, जिसने बग़ैर किसी गवर्नमेंट के, बग़ैर किसी हुकूमत के अल्हम्दुलिल्लाह हर जगह पे हमारे नाज़मीन भी मुकर्रर हैं, हर चीज़ पहले से बना हुआ है खिदमत के एतबार से। तो अल खिदमत की तरफ से आपको अर्ज़ कर दूं कि इस वक्त तक 120 अदद बोर बम्बा समर सेबिल सोलर पे चल रहे हैं, 120 गाँव को पानी फराहम कर चुका है जमात इस्लामी। उसके अलावा बहुत सारी खिदमत हैं। तशहीर हम ना करना चाहते हैं, ना कभी तशहीर की है। कई ऐसी लड़कियां हैं या ऐसे गरीब हैं जिनको जहेज़ का मसला हो या घर का मसला हो, हज़ारों के तादाद में जमात इस्लामी अभी तक शादियां करवा चुका है। और कोरोना के अंदर शहर को छोड़ के आप इस देहात में देखें तो हद से ज़्यादा, यानी सिटिंग गवर्नमेंट जो इस वक्त है हुकूमत सिंध की, कोरोना में कहीं किसी को थैला एक भी राशन का नहीं मिला। वो के मीडिया के अंदर बहुत तशहीर हो, लेकिन जमात इस्लामी की तरफ से अल्हम्दुलिल्लाह इतनी खिदमत की गई जो हद बयां से ज़्यादा है। और गवर्नमेंट ना होते हुए ये जमात अपनी जगह पे कायम है। इसकी खिदमत अल खिदमत जो है किसी से कोई धक्के छुपे नहीं है। और सिटिंग गवर्नमेंट की तो यही हाल है, आप देख रहे हो, पूरा अवाम देख रहा है। अल्लाह पाक मुबालिग आराई से जो है मुझे हिफाजत में रखे। मेरा मकसद ये नहीं है किसी का शिकवा शिकायत करना, लेकिन 15-18 साल से आप क्या देख रहे हो, क्या दिया। तो एक तरफ लोगों की खिदमत और दूसरी तरफ मैं समझता हूँ कि नालायकी जो है सिटिंग गवर्नमेंट की, वही उसको गिरा रही है। और यही दो जमात हैं जो मद्दे मुकाबिल हैं। किसी से ढकी छुपी बात नहीं। मजबूर ये है, आप अगर किसी फैमिली में जा रहे हो, फैमिली के बच्चे आपको कंट्रोल करने हैं, तो आप डायरेक्ट उनके वालिदैन को कंट्रोल करोगे, उनके वालिद को कंट्रोल करोगे। हमारी बदकिस्मती ये है कि सरदारी निज़ाम जो चल रहा है, सरदार पूरे रैया को संभालता है और रैयत जो है वो अपने सरदार को माँ बाप का दर्जा दे रहा है। लेकिन बदकिस्मती ये है
کہ سرداروں نے اپنے اوپر سردار بٹھائے ہیں. اب تو میں جہاں بھی جا رہا ہوں مجھے تو یہی نعرہ سننے کو مل رہا ہے کہ سرداری نا زرداری سب سے جو بھاری ہے وہی جماعت اسلامی، وہی ترازو. یعنی سرداری نا زرداری ایک ترازو سب سے بھاری. ہمیں تو یہی ابھی سننے میں آ رہا ہے، اور الحمدللہ یہ شعور آتا رہتا ہے. نئی نسل جو ہے کافی شعور ہے. یہ میر پیر سید سردار نوٹ ڈنڈے استعمال کرنے کا کچھ دور گزر چکا ہے. کیونکہ ہاں یہ ہوتا تھا کہ چلیے بھائی ہم نے کچھ نہیں کیا، اگلے بار آپ کے لیے کچھ کرتے ہیں. اگلے بار کرتے ہوئے اب 5-6 بار ہو گئے. اب میرے خیال میں کوئی بھی آزمائش کے لیے تیار نہیں ہے. اس میں گزارش یہی کروں گا کہ ہمارے چیئرمین صاحب محمد اسماعیل جوکھیو صاحب، جو کہ گوٹھ علی نواز جوکھیو کوٹی روڈوں میں وہاں کے رہائش پذیر ہیں، ان کو باقاعدہ جب جماعت اسلامی سے ہم لوگوں نے فارم بھرے تھے اسی وقت ہی ان کو جیسے ہی پتہ چلا تو اس کو ودڈرا کرانے کے لیے اٹھایا گیا، اور اس کو لے جا کر زبردستی اپلیکیشن اس سے لکھوا کر، اب زیادہ میں نہیں کہنا چاہتا، سب سنتے ہیں، سب سمجھدار ہیں، اسے اپلیکیشن جو ہے جمع بھی کروایا گیا. اور جمع کرانے کے وقت ان لوگوں کو اتنا بھی احساس نہیں ہوا کہ اس کو اپنے گاڑیوں پر لائے ہیں، وہ بیچارہ پیدل ہے، تو ان کو کہا گیا کہ آپ رکشے پہ چلے جائیں، اب ہمارا کام نکل گیا. یہاں پر ان لوگوں کی جو کارکردگی ہے وہ پورا آپ فوکس کر سکتے ہو. جو بندہ ایک اپلیکیشن لے کر اس کو فوراً گاڑی پہ گھر بھی نہ پہنچائے اور اس کو یہی بولے کہ ہمارا کام نکل گیا، آپ بے شک کسی رکشے وکشے میں چلے جائیں، ہمارا آپ سے واسطہ نہیں ہے. تو وضاحت کر دوں میرے دوستو، یہ آپ کا جو قیمتی ووٹ ہے، یہ قیمتی ووٹ آپ لوگوں کی جو عزت ہے تب تک ہے جب تک آپ پولنگ بوتھ سے ہو کر باہر نہ آئیں. جب آپ باہر آ جائیں تو یقین مانیے یہ پورا عوام ایک ٹشو پیپر کی طرح ہے. ان کو جب تک ہاتھ پوچھنے ہیں وہ تو اس وقت تک ٹشو پیپر کو دیکھیں گے، لیکن اسی طرح پھینک دیں گے جس طرح ہمارے چیئرمین صاحب کو پھینکا گیا. اور چیئرمین صاحب کے ساتھ ایک زبردستی بھی تھی، لیگلی بھی تھی. ان کے بعد اس نے جو پارٹی سے رابطہ کیا، بذات خود میں بھی اسی پارٹی میں بھی ہوں اور ظاہر ہے میرا ہی وہ چیئرمین ہے. تو آر او صاحب سے جب بات ہوئی اس نے بولا بھائی زبردستی ودڈرا تو نہیں ہو سکتا کوئی بھی. تو اس کی الحمدللہ کاغذات بحال ہوئے. اور ہمارے دوستوں نے جو فیس بک پہ چلایا تھا، بڑی مٹھائیاں تقسیم کی تھی کہ اسماعیل جوکھیو جو ہے دستبردار ہو گئے، اب ہمارے سامنے کوئی نہیں ہے. میں نے ان کو کہا تھا کہ بھائی یہ جھوٹی خبر ہے، کچھ ووٹروں نے پوچھا تھا اور وہی ہوا. چند دنوں کے بعد جب آ گئی لسٹیں تو وہی اسماعیل جوکھیو الحمدللہ چیئرمین نامزد تھے، ہیں اور رہیں گے. یہ آپ کے سامنے ہے. تو آپ کیا سمجھتے کہ جائے تو پیپلز پارٹی کا، کیونکہ گورنمنٹ اس کی ہے، میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں، جماعت اسلامی کی جتنے بھی خدمات ہیں وہ اللہ کی رضا کے واسطے ہیں. ہم اپنی خدمات دکھانا نہیں چاہتے، لیکن میں یہ کہوں گا کہ جماعت اسلامی کی ہولڈ کے مقابلے میں پیپلز پارٹی کو جو گرا رہا ہے وہ ان کی اپنی نالائکی نااہلی وہی گرا رہی ہے. آپ پورے روڈ دیکھو، پورے راستے دیکھو، دفتر دیکھو، اسکول دیکھو، ہیلتھ دیکھو، ایجوکیشن دیکھو، جہاں بھی دیکھو پیپلز پارٹی کی نالائکی آپ کو نظر آئے گی. چلتے چلتے ہر انسان کو نظر آ رہا ہے. میں کہتا ہوں کہ کسی اور کے ہولڈ سے زیادہ پیپلز پارٹی کو اپنے شکست کا سامنا اپنے نااہلی، کرپشن اور اس کی وجہ سے ہو رہا ہے. کے حوالے سے تو انشاءاللہ میں پورا پر امید ہوں، کیونکہ ہمارے سامنے جو کھڑے ہیں ماشاءاللہ وہ اپنی جگہ، لیکن یہ تو عوام بھی پورا دیکھ رہا ہے. جہاں تک ٹف ٹائم کی بات ہے تو ہمارے امیر ضلع صاحب نے جو پہلے ہی فرمایا، بلاول خود بھی بوکھلا گئے. 245 سیٹ میں سے اس نے کہا کہ ہم 100 لائیں گے کراچی میں.
तो हमारे अमित साहब ने यही कहा कि बिलावल साहब आपकी कारकर्दगी देखकर अगर आप 10 सीटें भी लाए तो हम आपको सलाम करेंगे। कारकर्दगी के एतबार से या उनके जो हवाले से मेरे ख्याल में तो एक सीट पे भी उनका हक नहीं बन रहा है। बाकी कोई और हरबा इस्तेमाल करें, जिस तरह अंदरून निषेध आपके सामने है। रजिस्टर वोटर की तादाद पोलिंग के अंदर 1940 है और वहाँ से जो बैलेट पेपर निकलते हैं वो 2400 से भी ऊपर। अगर ये हालत रही तो फिर तो जिसकी लाठी उसकी भैंस। और जहाँ तक मेरा अंदाज़ा है पीपल्स पार्टी वाले यही हरबा इस्तेमाल कर सकते हैं, सिवाय इनके उनके साथ आवाम कोई नहीं है। अच्छा, आपके यूसी के हवाले से तो 38,000 कुछ सौ हैं और ये वार्ड जो मेरा वार्ड 4 जिसमें मैं उम्मीदवार हूँ, इसमें भी 10,000 से 1-200 ऊपर हैं वोटर जो रजिस्टर हैं। और बड़ी बदकिस्मती ये है कि मुर्दा लोगों के भी नाम शामिल हैं। कई इतने लोग हैं जो वफात पा चुके, उनके नाम शामिल हैं। उनके अलावा उसमें जो इन लोगों ने खिलवाड़ किया वो ये कि और ये वार्ड से जो अलग पोलिंग वाले हैं उनके नाम यहाँ दाखिल करा दिए, यहाँ के नाम वहाँ करा दिए। इंतखाबी फारज जो बनाई गई है, हम इससे भी बिल्कुल मुतमईन नहीं हैं। बहुत सारी गलतियाँ हैं, बहुत सारी। अच्छा चलिए, कोई आम बंदा ऐसा हो, अब ऐसे सरकारी मुलाजमीन जो वफात भी पा चुके, उनके डेथ सर्टिफिकेट भी निकल गए, उनके पेंशन जो है वो भी ट्रांसफ़र हो चुके, तो नादरा के अंदर तो ऑलरेडी वो नाम जो है तलफ होना चाहिए, लेकिन उन्होंने उनको भी जिंदा रखा हुआ है। ऐसे बहुत सारे हैं। आखिर में मैं यही अर्ज करूंगा कि ना हमारी किसी से दुश्मनी है, ना किसी से कुछ और। अपने मुस्तकबिल को संवारने के लिए आपको अपना वोट ज़मीर के ऊपर देना चाहिए। अज़राए करम ये सोचना कि आप किसको वोट कर रहे हो, ये ज़रूर सोचना। और ये ना होना चाहिए कि भाई अगर ये वोट मैं इस तरफ करूँगा तो फिलाना वडेरा नाराज़ होगा, फिलाना सरदार नाराज़ होगा। अब थोड़ा सा इस बात से आवाम को गुजारिश करूँगा कि ऊपर निकल आए, अपनी सोच पे, अपनी ज़मीर पे फैसला दे दे, यही कहना चाहूँगा।